अस्सलाम नाज़रीन, सरापर खताब से मुखातिब है। आईनी तरमीम पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर है। नंबर पूरे हैं या नंबर्स पूरे नहीं है, ये अगेन पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर है। पाकिस्तानियों ने सोशल मीडिया पर शुगर लगा रखा है और कायम अली शाह की तस्वीर लगाकर लोग लिखते हैं कि कायम अली शाह साहब पूछ रहे हैं कि अगर नंबर्स पूरे नहीं है तो मेरा एक जोन का नंबर है पुराना, वो नंबर बंद है, लिहाजा वो भी मैं शामिल करवा देता हूं, नंबर्स पूरे कर लें। बहरहाल शुगर तो लगा हुआ है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर शदीद तरीन कंसर्न, शदीद तरीन अहम तरीन कंसर्न और एक सियासी बहरान है जिसने सर उठाया हुआ है और सीरियस कंसर्न है लोगों को, चूंकि जिस तरीके से यानी तरमीम की जा रही है, यानी तरमीम नहीं है, ये खूनी तरमीम है। खूनी तरमीम है। जिस तरीके से, जिस प्रोसेस के जरिए, जो इसका तरीकाकार है और जो टाइमिंग है, जिस तरीके से और जिन धमकियों के साय में ये आईनी तरमीम की जा रही है, खौफनाक अमल है जो कि किया जा रहा है। अभी तक की जो रिसेंट खबर है उसके मुताबिक जो फेडरल कैबिनेट है, वफाकी काबीना, उसने मंजूरी दे दी है और इसके बाद ये आईनी तरमीम पुट इन की जाएगी दोनों ऐवानों के अंदर, यानी कि नेशनल असेंबली में और सेनेट में अलग अलग टाइम में, और फिर इसके ऊपर वोटिंग होगी और अगर हुकूमत के पास दो था एक मौजूद है तो फिर ये आईनी तरमीम हो जाएगी। अब दो तीन चीजें आप समझ लीजिए। पाकिस्तान की जो असेंबली है, अब चाहे नेशनल असेंबली हो या सेनेट हो, उनके हवाले से खबरें आ रही हैं कि एक तो असेंबली के बाहर भारी तादाद में पुलिस वहां पर मौजूद है, लॉ इन्फोर्समेंट के लोग वहां पर मौजूद हैं। फिर जो कैमरामैन है, पीटीवी के कैमरामैन है जिन्होंने सब कुछ दिखाना है, उन कैमरामैन को हटा दिया गया, रिपोर्टेडली उन्हें हटा दिया गया है और उनकी जगह कोई बंदे खड़े हैं, जाहिर है वो भी कैमरामैन होंगे, लेकिन वो बंदे इस तरह से खड़े हैं, वो टेक्निकली इतने स्मार्ट हैं या इतने प्रोफेशनल कैमरामैन हैं कि शायद तहरीक इंसाफ के वो तमाम तर लोग जिन्होंने अपने जमीर बेचे हैं, जिन्होंने खुद को बेचा है, ये कोई मजबूर नहीं है। ये बात ज़हन में रखें कि ये कोई मजबूरी नहीं है, मजबूरी हो नहीं सकती। सबको पता था, हर बंदे को इल्म था कि क्या होने वाला, हर बंदे को पता था कि चमड़ी उतारी जाएगी। 63 के फैसले के बाद बड़ा ऑब्वियस था, बड़ा क्लियर था कि अब मंडी लगनी है, अब दबाव आना है, प्रेशर आना है, फैमिलीज के ऊपर प्रेशर आना है। लिहाजा अब जो भी जाकर वोट डालेगा उसने रोकड़ा लिया है, उसने माल लिया है, उसने फॉरेन करेंसी के अंदर पैसे भिजवाए हैं, उसने डील की है, उसने एस्टेब्लिशमेंट के साथ जाकर हाई फाई किया, उसके गले लगा है और उसके बाद जाकर ये यहां पर आकर वोट डालेगा। लिहाजा ये बुनियादी तौर पर जो कैमरामैन है उनकी जगह को, कैमरामैन को जो रिप्लेस किया गया है वो इसलिए किया गया है ताकि जब तहरीक इंसाफ के जो बकरे या दुम्बे पार्लियामान के अंदर लाई जाएंगे, जमीर फरोश पार्लियामान के अंदर लाई जाएंगे, तो उस दौरान अगर वो किसी किस्म का एडवेंचर करते हैं या वाबिला करते हैं, रोला डाल देते हैं या फिर वाकईतन उनकी गैरत जाग जाती है, तो फिर वो कैमरामैन शायद वो सारा सीन, शायद वो सारी चीजें रिपोर्टेडली नहीं दिखाएगा और वो सारी चीजें शायद उस तरह से आपके सामने या हमारे सामने नहीं आ सकेंगी, जो कि बाद में तो आ जाएंगी। खैर, पार्लियामान के अंदर कोई भी चीज हो वो रिकॉर्ड का हिस्सा रहती है, लेकिन जनाब ये नहीं आ सकेंगी। फिर एक और चीज जो कि रिपोर्ट हो रही है, और वो ये रिपोर्ट हो रही है कि जनाब जो प्रेस गैलरी है पार्लियामान के अंदर, वहां पर ताले लगाए गए हैं, वहां पर साफियों के जाने पर पाबंदी है। मुख्तलिफ सोर्सेज से रिपोर्ट कर रहे हैं और अगर वहां पर कोई साफी जाएगा भी तो उससे मोबाइल फोन पहले ले लिया जाएगा। किसी भी तरह की वीडियो, फिल्म या कैमरा ले जाने की या कोई भी डिवाइस ले जाने की वहां पर इजाजत नहीं होगी। तो ये सिर्फ पार्लियामेंट के बाहर का माहौल है जिससे आप अंदाजा लगा लें कि जिसके साय तले ये बाकायदे से आईनी तरमीम की जा रही है। अब जो बिलावल भुट्टो जरदारी है बार बार धमका रहे हैं। अब दो तीन बंदे हैं जो धमकियां दे रहे हैं। एक बिलावल भुट्टो जरदारी साहब है जो धमका रहे, दूसरा राना सनोला साहब है, वो हल्का धमका रहे हैं लेकिन धमका रहे। फिर तीसरे हैं जनाब फैसल बावडा। फैसल बावडा तो ऐसे लग रहा है जैसे वो अपने घर का कोई खेत है ना उनका, जिस तरीके से वो धमकियां देते हैं। और बिलावल भुट्टो साहब की धमकी, यानी बिलावल साहब ने तो यहां तक धमकाया है कि फिर हम दूसरा तरीका लेंगे और फिर जो फौजी अदालतें हैं वो वाला मामला भी हम शामिल करेंगे, फिर फौजी अदालतों वाली शिक भी हम शामिल करके, अगर मौलवी ना माना या मौलाना साहब ना माने या अगर मौलाना साहब पीटीआई को नहीं किसी चीज के ऊपर लेकर आते, खैर पीटीआई आए ना आए इनके लिए मैटर नहीं कर रहा, खासकर तौर पर बिलावल साहब के लिए मैटर नहीं कर रहा, लेकिन बिलावल साहब ने यह जरूर धमकाया कि अगर मौलाना साहब नहीं आते तो फिर नून लीग वाला मसवदा होगा और फिर उसके अंदर जो बुनियादी हुकूक हैं उनकी पामालियां, उनकी जड़ें उखाड़ कर फेंक दी जाएंगी और जो फौजी अदालत वाली शिक है वो भी फिर इसी तरह से चलेगी और उसके ऊपर भी कोई मसला नहीं होगा। अब इसके ऊपर कुछ एक रिएक्शन है, मैं वो रिएक्शन भी चाह रहा हूं आपके सामने रखूं और फिर आपको बताता हूं कि जो तहरीक इंसाफ के 11 लोगों के नाम आ रहे हैं और ये 11 बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियात हैं, लेकिन ये एंड टाइम पर आकर 11 बंदों की तो क्रिकेट टीम होती है, पूरी क्रिकेट टीम होती है। तो खान जिस टीम का कैप्टन था उसके 11 खिलाड़ी मैच ही फिक्स कर गए, गेम ही फिक्स कर गए, वो भी आपके सामने रखते हैं। बिलावल की धमकी के ऊपर ये अहमद राय साहब इन्होंने रद्द-ए-अमल दिया है। ये कहते हैं जो इजलास के लिए ढाका गया टांगे तोड़ दूंगा। 1970 जुल्फकार अली भुट्टो आज उसका नवासा, यानी 1970s में भुट्टो ने कहा था कि जो इजलास के लिए ढाका गया मैं उसकी टांगे तोड़ दूंगा। अपोजिशन ने वोट ना दिया तो ब्रूट मेजोरिटी, यानी जो मर्जी होगी मार धाड़ करके बंदे उठाकर हम ब्रूट मेजोरिटी से कानून बदलूंगा, लोटे लूंगा। लिबरल जमहूरी खानदान की 54 साल जद्दोजहद का ये खुलासा है जो कि खुलकर सामने आया है। अब इसके ऊपर एक सख्त रद्द-ए-अमल है। इसके ऊपर जासिम चट्ठा ये लिखते हैं बिल्ला थले से बाहर आ गया है। बिलावल मौलाना को ये मैसेज दे रहे हैं, यानी धमकी के जरिए ये मैसेज दे रहे हैं कि अगर फौरी तौर पर तरमीम ना की गई, मुझे यानी बिलावल साहब को ये बेसिकली गारंटी है
اور یہ لندن پلان کا حصہ ہے اور یہ باقاعدہ اس گارنٹیز کا ایک حصہ ہے کہ جہاں پر یہ باقاعدہ بتایا گیا تھا پیپلز پارٹی کو کہ آدھے ٹائم کے لیے شہباز صاحب کو ملک دیا جائے گا ٹھیکے پر اور پھر نیا مستری لایا جائے گا، یعنی بلاول بھٹو زرداری صاحب ایک نئے مستری کے طور پر آئیں گے اور آدھا ٹائم کام کریں گے، یعنی 1.5-2-2.5 سال شہباز صاحب کے، اور پھر اس کے بعد کا جو ٹائم ہوگا وہ نیا مستری آئے گا بلاول مستری، وہ اس مستری ملک کو ٹھیک کرے گا اور ملک کو آگے لے کر جائے گا۔ یہ لکھتے ہیں کہ بلا تھالے سے باہر آ گیا ہے، بلاول مولانا کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ اگر فوری طور پر ترمیم نہ کی گئی، مجھے وزیر اعظم نہ بنایا گیا، یعنی بریکٹ میں لکھا گیا ہے، تو ملک میں سسٹم لپیٹ دیا جائے گا اور ٹیک اوور کر لیا جائے گا، اور یہ دھمکی بلاول کے ذریعے کہیں اور سے پہنچائی جا رہی ہے کہ ہم ٹیک اوور کر لیں گے۔ اندازہ لگا لیں پھر یہ آئینی ترمیم نہیں ہے، یہ باقاعدہ سے کیا ہے وہ آپ کے سامنے موجود ہے۔ اب جو تحریک انصاف کے جو بندے ہیں جو غائب ہو گئے ہیں، عمران خان کے جو 11 شیر ہیں، یہ جو 11 شیر ہیں جو گدڑ بنے ہیں، لمڑیاں بنی ہیں، انہوں نے کیا کیا ہے؟ اچھا، یہ آفیشیلی اب تحریک انصاف کے بڑے کلوز سورسز، بڑے پرومیننٹ جرنلسٹ، پاکستان کا پرائم ٹیلی ویژن اور بڑے مستند صحافی سے رپورٹ کر رہے ہیں، دو کہ اس کے اوپر ابھی بھی ابہام باقی ہے، یعنی آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں اگر آپ، لیکن اب چونکہ نمبرز اور نام باہر آ رہے ہیں اور ناموں کے اوپر کوئی جواب نہیں آ رہا، تو یہ سمجھ لیں کہ شاید یہ کہیں نہ کہیں پر یہ بک گئے، یعنی یہ سودا ہو گیا ہے۔ 11 اراکین پی ٹی آئی قیادت سے رابطے میں نہیں ہیں، ان کے نام جناب سامنے آ گئے ہیں۔ ان 11 اراکین میں سے جناب 2 سینیٹرز ہیں اور 9 اراکین قومی اسمبلی ہیں۔ سینیٹرز کے تو نام خیر بیرسٹر گورنر نے بھی لیے ہیں اور ان کے ساتھ جناب ان کا کوئی رابطہ نہیں ہو رہا۔ اب جو قومی اسمبلی کے ممبرز ہیں، اب یہ صرف اندازہ لگا لیں، زین قریشی صاحب کا نام آ رہا ہے۔ زین قریشی صاحب شاہ محمود قریشی صاحب کے صاحبزادے ہیں، اور شاہ محمود قریشی صاحب ایک مثال ہے جو ابھی تک برداشت کر رہے ہیں، جو ابھی تک نظام کے سامنے کھڑے ہیں۔ شاہ محمود قریشی ایک لیگیسی جس بندے کی موجود ہے، اس کے باوجود وہ بندہ کھڑا ہے اور وہ بندہ پریشر برداشت کر رہا ہے، لیکن زین قریشی صاحب، ان کی جو مہربان قریشی صاحب ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا کہ ان کے ساتھ ہمارا کسی بھی طرح کا رابطہ نہیں ہو پا رہا، شاید انہیں اغوا کر لیا گیا ہے، 3-4 دن پہلے غائب کر دیا گیا ہے، بہرحال ان کا نام آ رہا ہے۔ پھر ظہور قریشی، بریگیڈیئر ریٹائرڈ اسلم گھمن، بریگیڈیئر صاحب نے بہرحال کہا تھا، بڑی تگڑی ویڈیو ان کی آئی تھی، پیغام بھی آیا تھا کہ میں کسی بھی طور پر نہیں ٹوٹوں گا، لیٹس سی، لیکن ان کا نام آ رہا ہے۔ پھر جناب پارٹی یہ کہہ رہے ہیں کہ عثمان علی سے رابطہ نہیں ہو رہا، ریاض فتیانہ سے رابطہ نہیں ہو رہا، مقداد حسین سے رابطہ نہیں ہو رہا، چودھری الیاس سے بھی ہمارا رابطہ نہیں ہو رہا، اور باقی بھی مزید کچھ لوگ ہیں جن کے بارے میں، بلکہ مبارک زیب کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ جناب ان کے ساتھ بھی رابطہ نہیں ہو رہا۔ تو یہ بڑی پرومیننٹ شخصیات ہیں اور ان میں سے میجورٹی ایسی ہے کہ جن کے اوپر یقین کیا جا سکتا تھا، لیکن ان سے رابطہ نہیں ہو پا رہا، اور تحریک انصاف نے 2 سینیٹرز کے نام بھی لے لیے ہیں کہ جناب یہ دوسری طرف سے شاید کھیل رہے ہیں اور شاید دوسری ٹیم کے اندر جا کر شامل ہو گئے ہیں۔ تو عمران خان کی جو ٹیم ہے، اس ٹیم کے 11 میں سے 11 کھلاڑی اس وقت رینج میں آئے ہوئے ہیں، 11 کھلاڑی سب بک گئے۔ لیٹس سی اس میں سے نکلتا کیا ہے، چونکہ یہ کہانی یہاں تک ختم نہیں ہوتی، اس کے اوپر ظاہر ہے انہیں بھی پتا ہے کہ ان کا پولیٹیکل کیریئر صرف ایٹ سٹیک نہیں ہے، بلکہ جو کارکن ہے، جو ووٹر ہے، تحریک انصاف کا جو سپورٹر ہے، ان کے گھر گھیراؤ کرے گا، یہ ان کا سوشل بائک آؤٹ ہو جائے گا، یہ باہر بچے ان کے اسکولوں میں نہیں پڑھ سکیں گے، ان کے لیے بڑا مشکل ہوگا۔ یعنی ہوتا نہیں ہے اس طرح سے، جس طریقے سے لوٹوں کی سیاست ہم نے، بلکہ پرویز خٹک کو دیکھ لیں، یعنی اس کی سیاست کا جس طرح سے جنازہ نکلا ہے، اور باقی لوٹے آج تک وہ لوٹے لے کر واش روم میں نہیں جاتے، ان کا جنازہ یہ ہو نہیں سکتا کہ یہ اس طریقے سے جا کر آئیں۔ لیکن یہ آج یاد رکھنا آپ نے، چونکہ جو قومی اسمبلی کا سیشن ہے اسے 6 بجے کے بعد وہ بتایا جا رہا ہے کہ شروع ہوگا، لہذا یہ اٹس ویری امپورٹنٹ، آج ہی ترمیم پیش کی جائے گی، اور کون کون سے وہ بہروپیے ہیں جو بنیادی طور پر یہ سب کچھ کریں گے۔ دوسری طرف جو میں دیکھ رہا تھا، عیسیٰ نقوی صاحب کو ایک انٹرویو دیا ہے صاحبزادہ حامد صاحب نے، اب وہ جو انٹرویو میں بات چیت کر رہے ہیں، یہ انتہائی، یا تو اسے آپ دلیری کہیں یا اسے آپ غیر معمولی واقعہ عمران خان کو کہیں، اس کے علاوہ آپ کچھ نہیں کہہ سکتے، اور شرم آنی چاہیے اسے، جو تحریک انصاف کا لیڈر ہے اور خود کو مجبور کہتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی داڑھی مجھ سے زیادہ بڑی بھی ہے۔ اب صاحبزادہ حامد رضا صاحب کی اچھی خاصی داڑھی ہے، یعنی اس کے اندر کنگھی ہو سکتی ہے، یہ اچھی خاصی ماشاءاللہ ان کی داڑھی ہے، اور بڑی پرنور ان کی داڑھی ہے، اس کے اندر کنگھی ہو سکتی ہے، اور میں خود کلین شیو کرتا ہوں، میں اسے پہلے والی ویڈیو میں منشن کر چکا ہوں کہ تھوڑی سی 2 دن داڑھی بڑھ جائے تو اس کے بعد مینٹلی بندہ بڑا ڈسٹرب رہتا ہے اور اچھی خاصی پریشانی رہتی ہے۔ صاحبزادہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں نے جب خان سے پوچھا تو خان نے کہا کہ مجھے ٹھیک ٹھاک مینٹل ٹارچر انہوں نے کیا ہے، اور 22.5 گھنٹے مجھے کسی بندے تک ایکسس نہیں ہوتی، یعنی 22.5 گھنٹے وہ کہتے ہیں میں بالکل تنہا رہتا ہوں، بالکل تنہائی میں، اور اس کے بعد شاید کوئی وہاں پر گزرنے والا کوئی ہیلو ہائی کر دے تو کر دے، 22.5 گھنٹے کوئی بات نہیں۔ انہوں نے کہا کہ کھانا اتنا خراب دیا گیا کہ 2 دن مجھے الٹیاں ہوتی رہی، وامٹنگ ہوتی رہی، میرے معدے میں شدید ترین جلن ہوتی رہی، اس کے بعد میں نے اپنا کھانا خود ہی کم کر دیا تاکہ جلن کم ہو۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب انہوں نے کہا کہ یہ ساری چیزیں ہیں، اور پھر انہوں نے کہا کہ میں نے جب خان کو بتایا کہ علیمہ خان اور عظمیٰ خان گرفتار ہو گئی ہیں، تو عمران خان کا پہلا ریاکشن تھا واٹ، میری بہنیں علیمہ خان اور عظمیٰ خان کیوں گرفتار کیا انہوں نے؟ وہ کہتے ہیں پھر میں نے انہیں بتایا کہ اس دن
3 अक्टूबर वाले दिन, यानी वो एहतजाज के दौरान ही उन्हें डी चौक से उठा लिया गया था और इस वक्त मंजर से मुकम्मल तौर पर गायब है। यानी खान को इस दौरान 2 हफ्तों के बारे में जीरो मालूमात है, जीरो इंफॉर्मेशन इमरान खान के पास मौजूद थी कि केपी क्या उसके ऊपर रेंजर्स ने धावा बोला, गंडापुर ने धुआं मारा, कारकुनों ने शेल खाए, 1000, 2000, 2500 बंदा गिरफ्तार हुआ है। इस्लामाबाद बिल्कुल लोगों ने बंद कर दिया था, पुलिस धकेल दिया था पुलिस को, पुलिस भाग निकली थी, मोहसिन नकवी की नींद गायब हो गई थी। ये सब कुछ फिर मौलाना साहब के साथ जो चीजें चल रही हैं, इस बारे में इमरान खान साहब को कुछ पता, इवन ये भी नहीं पता था कि इंतजार पंचोदा साहब उन्हें भी गायब कर दिया गया है। तो खान ने कहा कि मुझे इन मालूमात के बारे में कुछ भी पता नहीं है कि जो सब कुछ हुआ है। तो ये सारी चीजें हैं जो कि इमरान खान के हवाले से हैं। तो इमरान खान इंसान है, जेल के अंदर मौजूद है, खड़ा है, लेकिन ये जो 11-12 के नाम आ रहे हैं, ये टेरिबल है। यानी मैं बहुत सारे लोगों के सोशल मीडिया के ऊपर कमेंट देख रहा था और बहुत सारे बातचीत हो रही थी, वो कह रहे हैं हमारे सर फट रहे हैं। इस हवाले से आपको अपडेट करेंगे। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।